अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं प्रोग्राम छोटी ईद की बड़ी खुशियां। और आज हम अपनी इन खुशियों को सेलिब्रेट करने के लिए और अपनी ईद को चार चांद लगाने के लिए मौजूद हैं मलिक ज़हीर इकबाल चन्नड़ साहब के घर, जो कि आपको बताती चलूं कि इस वक्त पंजाब असम्बली के डिप्टी स्पीकर भी हैं और MPA बहावलपुर भी हैं, जिनका ताल्लुक है हल्का 253 से। और आज हम उनके घर आ पहुंचे अपनी ईद की खुशियों को सेलिब्रेट करने के लिए, जिनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड है और बजाते खुद वो एक यंग पॉलिटिशियन भी हैं। और इसके साथ साथ इनके वालिद साहब मलिक मोहम्मद इकबाल चन्नड़ साहब, जो कि एक पॉलिटिकल पर्सनैलिटी रहे हैं बहुत अरसे से और उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है बहावलपुर के लिए। तो आज इस मसरूफ पर्सनैलिटी के साथ हम अपनी ईद गुजारेंगे, ईद की खुशियों को सेलिब्रेट करेंगे, मनाएंगे अपनी ईद की खुशियों को। और आई होप कि आप सबकी ईद की खुशियों को भी चार चांद लग जाए। तो उनकी मसरूफियात के बारे में जानेंगे, उनके साथ खाना भी खाएंगे और बड़ी मजे की डिस्कशन होगी, बातें होंगी, कुछ पॉलिटिकल भी होंगी और ज्यादातर एंटरटेनमेंट के बारे में हम बात करेंगे। तो आइए चलते हैं, आप सबको ज्यादा इंतजार नहीं करवाते और अपनी ईद की खुशियों को सेलिब्रेट करने के लिए चलते हैं ज़हीर साहब के घर। जी व्यूअर्स, आज हम अपनी ईद की खुशियों को सेलिब्रेट करने के लिए जहां मौजूद हैं, यकीनन आपको अपनी टीवी स्क्रीन देख के भी पता चल गया होगा कि आज हम किस पर्सनैलिटी के साथ मौजूद हैं। तारुफ बताती चलूं आपका, वैसे तो जो शख्सियत हमारे साथ है वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है यकीनी तौर पर, लेकिन जो हमारे साथ शख्स मौजूद हैं वो फिल वक्त अभी पंजाब असम्बली के डिप्टी स्पीकर भी हैं और MPA बहावलपुर भी हैं, जिनका ताल्लुक है हल्का 253 से। और हमारे साथ वो शख्स मौजूद हैं, वो पर्सनालिटी मौजूद है, उनसे बात करेंगे और उनकी ईद की मसरूफियात के बारे में जानेंगे। ईद का ये रोज जो कि तमाम लोग अपने दोस्त अहबाब के साथ जाके मनाते हैं और अपने रिश्तेदारों के साथ ये ईद की खुशियों को सेलिब्रेट किया जाता है। तो आज मैं अपनी और आप सबकी खुशियों को सेलिब्रेट करने के लिए यहाँ पहुंची हूँ ताकि हम इनसे जान सके कि इनकी ईद किस तरह से गुजरेगी और आप लोग एक ऐसी पॉलिटिकल पर्सनैलिटी के साथ ईद मना सकें और देख सकें कि ये लोग किस तरह से अपनी ईद मनाते हैं और लोगों के साथ, अपनी फैमिली के साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम जी, एहसान। और सबसे पहले तो आपको छोटी ईद की बहुत खुशियां मुबारक हो। जी खैर मुबारक, आपको भी मुबारक हो और रोहित चैनल्स की तमाम टीम को मुबारक हो ईद की खुशियां जी। बहुत खैर मुबारक। सर पहले तो मैं यहीं से शुरू करूंगी, चूंकि आप अभी MPA भी हैं बहावलपुर के, तो आप ये बताइए कि ईद का ये जो रोज है अभी शुरू हो चुका है, तो किस तरह से आपकी क्या मसरूफियात रही? और यकीनी तौर पे आप एज अ पॉलिटिकल पर्सनालिटी काम कर रहे हैं तो बड़ा मुश्किल होता होगा हर चीज को मेंटेन रखना, बैलेंस्ड रखना। तो किस तरीके से आपका दिन शुरू हुआ और ये मसरूफियात से जो भरी ईद है ये किस तरीके से मनाई गई? जी, ईद की नमाज मैं अपने यहाँ पर घर के साथ ही, मेरे हल्के में है जी जामिया मस्जिद, वहाँ पर मैं पढ़ता हूँ अपने हल्के के अवाम के साथ, उनके दरमियान ही। और सारा दिन ही मैं अपने हल्के के साथियों के साथ ईद मनाता हूँ और कोशिश करता हूँ कि गरीबों के साथ उनका ध्यान भी रखते हैं, उनके साथ ईद भी मनाते हैं और अपने हल्के और अजीज़ रिश्तेदार अपनी फैमिली के साथ सारा दिन ही मसरूफियत रहती है। तो ईद मिलते रहते हैं, दोस्त आते रहते हैं, हम भी उनके घर आते जाते हैं। तो इसी तरह ही हमारे ये जो 2-3 रोज है बड़े अच्छे से तरीके से जो है ना वो और बड़े मसरूफ गुजरते हैं जी। ऑब्वियसली आखिर पूरा हल्का है जी और हल्के के दोस्त जब तशरीफ लाते हैं तो बड़ी खुशी महसूस होती है, तो उनसे ईद मिलते हैं और उनकी खुशियों में हम सब शरीक होते हैं। हल्के के लोग तो आपको वैसे भी अगर आपका नाम लें तो अल्हम्दुलिल्लाह और माशाल्लाह से अल्लाह ने आपको बड़ी इज्जत से नवाजा है और आपके बारे में जहां भी बात की जाए या आपका नाम आ जाए तो लोग आपके बारे में बहुत अच्छे लफ्जों में आपको याद करते हैं कि बड़े नेक दिल इंसान है और बड़े एक सॉफ्ट स्पोकन इंसान है। तो आप बताइए कि ये जो जिम्मेदारियां आप पे आ गई हैं और जिम्मेदारियों वाली जो ईद है, इसमें एक फैमिली के साथ बातचीत करना और फैमिली के साथ ईद मनाना, इसमें जरा बैलेंस कैसे मेंटेन करते हैं? जी है तो बहुत मुश्किल बहुत चैलेंजिंग होता है और ऑब्वियसली बहुत बड़ा चैलेंज है, तो उसके साथ जाहिर सी बात है फिर मैनेज करना पड़ता है। आखिर हल्के की आवाम ने अल्लाह ताला की मेहरबानी से हम पे एतमाद किया, भरोसा किया, उन्होंने वोट दिया, कामयाब हुए और असेंबली में गए और अल्लाह ताला ने डिप्टी स्पीकर के मनसब पर मुझे फाइज किया।
تو اس منصب پر مجھے بٹھایا. تو اس حوالے سے ظاہر سی بات ہے ان کی بھی ایکسپیکٹیشنز بہت زیادہ ہائی ہوتی ہیں اور فیملی کو بھی آبویسلی ٹائم دینا پڑتا ہے. تو کوشش کرتے ہیں کہ بھی اس کو مینیج کو اچھے طریقے سے ہو جائے. لیکن پھر بھی مسئلے مسائل ہوتے ہوں گے. فیملی کی طرف سے کبھی آپ نے سنا ہے کہ آپ کو شکایت کا موقع دیا گیا ہو کہ جی نہیں آپ کے بچوں نے, آپ کی وائف نے, آپ کی فیملی نے کہ نہیں آپ ٹائم نہیں دے رہے؟ پہلے کچھ ذمہ داریاں کم تھیں, لیکن بینگ ڈپٹی اسپیکر تو میرے اوپر بہت زیادہ ذمہ داریاں عائد ہوئی ہیں. تو اس حوالے سے پھر ظاہر سی بات ہے پھر ٹائم جو ہے وہ بچوں کو جو پہلے جو میں دیتا تھا تو اب وہ ظاہر سی بات ہے وہ ذرا منیمائز ہو گیا ہے. تو اس سے پھر گلے شکوے ہوتے رہتے ہیں, ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں. تو سر آپ ہمیں یہ بتائیے کہ جو ظہیر اقبال چنر صاحب آج ہمارے ساتھ موجود ہیں اور جن کو لوگ بہت عزت دار انسان اور ایک بہت زبردست پولیٹیکل پرسنالٹی کے طور پہ جانتے ہیں, تو وہ ان کا بچپن کیسا تھا اور وہ اپنے بچپن میں عیدیں کس طرح سے مناتے تھے؟ بس جی یہ تو اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل اور کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے جس منصب پر فائز کیا اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس منصب پر ایمانداری سے عدل اور انصاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو بچپن اوبیسلی جیسے سب بچوں کا گزرتا ہے تو عید کی خوشیاں اور چاند رات کی خوشیاں وہ ہم جو ہے کزنز اور دوست سارے سیلیبریٹ کرتے تھے. تو آج بھی میری وہی روٹین ہے, ہم سب چاند رات کو دوست بھی اکٹھے ہوتے ہیں, کزنز بھی اکٹھے ہوتے ہیں, تو اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں اور پھر اگلے دن صبح اٹھ کے نماز ادا کرتے ہیں عید کی. تو اس کے بعد ایک روٹین شروع ہو جاتی ہے پراپر, تو ٹیلی فونز کال شروع ہو جاتی ہیں. یہ ایک جو اب آج کل ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. پہلے تو لوگوں کا رجحان ہوتا تھا کہ جی گھر جا کے خاص طور پہ عید ملی جاتی تھی, بے شک وہ دور دراز علاقوں سے لوگ آتے تھے ملنے, آپ کے دوست احباب آتے تھے, رشتہ دار آتے تھے. لیکن آج کل ذرا یہ سوشل میڈیا نے اور جو گرو ہوا ہے ود ایج ود ٹائم ہر چیز, تو یہ چیزیں بڑی آسان کر دی ہیں کہ آپ ایک فون کال پہ بھی مبارکباد دے سکتے ہیں, ایک میسج پہ بھی. آج کل تو وہ ایک آپ نے بڑا رجحان دیکھا ہوگا کہ ایک واٹس ایپ میسج آتا ہے اور عید مبارک کے ٹائٹلز کے نام سے, اور وہ ٹائٹلز ہوتے ہیں وہ آپ کو فارورڈ کر دیے جاتے ہیں, تو لوگ سمجھتے ہیں جی ہماری طرف سے مبارکباد ہو گئی ہے. دیکھیں پہلے بہت زیادہ انس اور پیار اور محبتیں ہوتی تھیں, جیسے سوشل میڈیا کا دور آتا گیا اور یہ محبتیں پیار یہ کم ہوتی گئی. بالکل. تو اس وجہ سے اب تو ایک میسج آتا ہے کہ عید مبارک کا, تو وہ اتنا ہی سفیشینٹ ہوتا ہے, کافی ہوتا ہے کہ جی عید کا میسج آ گیا مبارک کا, اور ان کی فارمیلٹی پوری ہوگی اور ان کی نمائندگی ہو گئی. ہاں جی ان کی نمائندگی ہوگی. تو جب انسان ملتا ہے تو اس سے زیادہ مزید محبت اور پیار اس میں بڑھتا ہے, ایک احساس ہوتا ہے کہ ایک شخص چل کے آیا ہے آپ کو مبارک دینے, تو آبویسلی بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے. تو سر روایتی جو عیدیں ہوتی تھی پہلے, ٹریڈیشنل جو پہلے عیدیں ہوا کرتی تھی, شاید وہ میرے بچپن میں بھی اس طریقے سے نہیں ہوں گی جس طریقے سے وہ آپ کے بچپن میں ہوتی تھی, کیونکہ اس ٹائم میں وہ جو ایج تھی, وہ جو ٹائم تھا, اس میں عید کا اور عید کا جو تہوار ہوتا تھا اس کا مطلب اور مقصد ہی کچھ اور ہوتا تھا. لیکن آج کل عید کے جو رنگ ہیں وہ ان کو بھی نئے رنگ دے دیے گئے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پہلی روایتی عیدیں ہوتی تھیں ان میں اور اب جو عیدیں منائی جاتی ہیں ان میں کیا خاص طور پہ کیا فرق آیا ہے؟ اس میں دیکھیں پہلے ہم جب خود بچے ہوتے تھے تو ایک اندر سے ایک بڑی خوشی محسوس ہوتی تھی. اب جیسے جیسے بڑے ہوتے گئے اور اب ہم بچوں کو دیکھتے ہیں تو بچوں کو دیکھ کر ہمیں خوشی محسوس ہوتی ہے. کوئی خاص فرق نہیں ہے, لیکن ایک خوشی کا تہوار ہے. تو اس میں تمام مسلمان اور تمام جتنے بھی ممالک کے مسلمان ہیں اس میں سب خوش ہوتے ہیں. عید تو ایک اسپیشل ڈے ہے جی, اس کو ہر بندہ مناتا ہے اسے, چاہے وہ غریب ہو, چاہے وہ امیر ہو, چاہے وہ میڈیوکر ہو, ہر بندہ اپنے اس میں کیپیسٹی میں رہ کر اس کو اپنا اس کی خوشیوں کو سیلیبریٹ کرتا ہے جی. اوکے سر, باتوں کے سلسلے کو مزید بڑھائیں گے, لیکن ابھی وقت ہو چکا ہے ایک بریک کا. واپس آئیں گے ہم ایک چھوٹی سی بریک کے بعد اور بہت کچھ آپ کو جاننے کو ملے گا. تو جی آپ نے یہی رہنا ہے اور دیکھتے رہنا ہے پروگرام چھوٹی عید کی بڑی خوشیاں. ویلکم بیک ویورز. بریک کے بعد آ گئے ہیں ہم واپس, اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم کہاں پہ موجود ہیں, ہم موجود ہیں ملک محمد اقبال چنر صاحب کے جو بیٹے ہیں ان کے پاس, ان کے گھر میں. ان کے دوست احباب بھی موجود ہیں, اور جس طریقے سے وہ عید کی خوشیوں کو
सेलिब्रेट करेंगे, हम वो भी जान रहे हैं। तो जी हमारे साथ हैं मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर साहब, तो उनसे हम बात का सिलसिला जो है, गुफ्तगू का सिलसिला है, दोबारा रिकनेक्ट करते हैं और जाते हैं उनकी तरफ। तो सर ये बताइएगा कि चूंकि ईद का दिन है तो बच्चों की भी भरपूर फरमाइशें होती होंगी आपसे कि बाबा हमारे लिए ये किया जाए, ये किया जाए, और ख़ास तौर पे बड़े हों या छोटे, ईदी का जो एक कॉन्सेप्ट है वो बड़ा ज़बरदस्त है। तो ईदी आपने अपने बच्चों को कितनी दी और क्या फरमाइश होती है कि जी ईदी हमें बाबा इतनी ही चाहिए? देखिए, अपना जब हम बच्चे थे तो उस वक्त तो हम 100 रुपीज़ में, 200 रुपीज़ में हम राज़ी हो जाते, 100-200 में हम राज़ी हो जाते। तो आजकल के जो बच्चे हैं ये बड़े अब एडवांस हैं, इनको राज़ी करना बहुत मुश्किल है। ये तो थाउजेंड्स के अलावा बात ही नहीं करते। तो बस कोशिश करते हैं कि इनको 2-3 हज़ार में हम राज़ी कर लेते हैं। लेकिन आजकल तो ऐसे होता है ना कि बच्चों की पहले जो दौर होते थे, आपका दौर और मेरे दौर पे भी इस तरह होता था कि हमारी जो ख्वाहिशात होती थी वो हम शायद कहीं ना कहीं बचा के रख लेते थे, और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती थी कि हम जब फरमाइशें करते थे तो हमारी कुछ फरमाइशें पूरी की जाती थी और कुछ पे कहा जाता था कि आपकी ईदी आएगी, आपने उसको इन्वेस्ट करना है, उसको ज़ाया नहीं करना। तो आजकल के बच्चों को तो खैर ये भी कॉन्सेप्ट मेरे ख्याल से ख़त्म हो चुका है। हम वक्त से पहले बच्चों को हर चीज़ प्रोवाइड करते हैं ताकि बच्चों की आसानी हो सके। तो बच्चों के अंदर ये चीज़ भी ख़त्म हो गई है कि हमने अपनी ईदी कहीं पे इन्वेस्ट करनी है। तो वो आजकल ये भी रुझान बड़ा बढ़ गया है कि बच्चे जितनी भी ईदी मिलती है उसको या तो खर्च कर लेते हैं खाने पीने पे, या दोस्तों के साथ, या फिर कहीं कहीं ये कॉन्सेप्ट है कि उसको सेविंग्स में लेके आया जाए। हाँ जी, मेरे भी बच्चे सेविंग करते हैं, लेकिन कोई 2-4 महीने के लिए, फिर उसके बाद जो है ज़ाहिर सी बात है बच्चे हैं, फिर वो टॉयज़ वगैरह या कोई ऐसे खाने पीने के ऊपर उसको जो है ना खर्च कर देते हैं। हाँ जी, खर्च कर देते हैं। बिल्कुल। तो सर क्योंकि आपका ताल्लुक जो है वो एक पॉलिटिकल घराने से ही रहा है, तो आपके वालिद साहब भी एक बहुत अच्छी पॉलिटिकल पर्सनालिटी रहे हैं, उन्होंने बहुत काम किया है, तो आप भी अब एज अ पॉलिटिकल पर्सनालिटी, और सबसे अच्छी बात जो हमारे लिए भी है और मेरे ख्याल से इस हल्के के लिए और पूरे पाकिस्तान के लिए भी एक मोटिवेशन वाली बात भी है कि आप एक यंग पॉलिटिकल पर्सनालिटी हैं। तो ये एक बहुत अच्छा चार्म भी है और एक मोटिवेशन भी है हम सबके लिए। तो एज अ यंग पॉलिटिकल पर्सन आपने अपने करियर का आगाज किस तरीके से किया और क्या सोचा पॉलिटिकली कि हाँ मुझे पॉलिटिशियन बनना चाहिए और इस फील्ड में मुझे सर्व करना है? ये जो अपना है ना जी पॉलिटिकल, ये सियासत जो है, ये अवामी खिदमत जो है, ये मेरे ब्लड में शामिल है। ये क्योंकि मेरे वालिद साहब 85 से खिदमत करते आ रहे हैं, उससे पहले मेरे दादा मरहूम वो खिदमत करते आए अपने इस इलाके की, बहावलपुर की। उनके बाद अपना मेरे वालिद साहब में ये मुंतकिल हुआ और उन्होंने बड़ी बहावलपुर के लोगों की बड़ी खिदमत की है। यहाँ पर बड़े रिकॉर्ड तरक्याती काम करवाए हैं। फिर वो 10 साल मिनिस्टर के ओहदे पर फाइज रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं जब वो बाकायदा तौर पर जब मुबारक भी नहीं कहा, ईद तो मिले ही नहीं आप मेरे से। ईद मुबारक तो कहो ना, सीधा हो बोल रहे हैं। मैं देख रही थी कि मुझे आप लोग ईद मुबारक कब कहेंगे। चलें जी, जल्दी से जो आपको लोग देख रहे हैं उन सबको ईद मुबारक कह दें, सबको ईद मुबारक। ईद मुबारक जी। जी व्यूअर्स, अभी आपने देखा कि इनके बच्चे भी थे, उनसे भी हमने बातचीत की, लेकिन इनके दोस्त अहबाब भी, क्योंकि हल्के के लोग भी बहुत सारे यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे ईद मिलने के लिए आए हुए हैं। और रश जो है मैंने देखा बहुत ज्यादा था, क्योंकि हर लोगों के ये हर दिल अजीज हैं, लोग इनको पहचानते हैं, जानते हैं, और खास तौर पे इनसे ईद मिलने के लिए आते हैं। तो इनके दोस्त अहबाब कजन भी हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे हम, और ज़हीर साहब के बारे में उनसे भी जानेंगे और गुफ्तगू का सिलसिला मजीद बढ़ाएंगे। लेकिन वक्त हो चुका है एक ब्रेक का, वापस आएंगे हम एक छोटी सी ब्रेक के बाद। आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, देखते रहना है छोटी ईद की बड़ी खुशियां। वेलकम बैक व्यूअर्स, ब्रेक के बाद आ गए हैं हम वापस। और जैसे कि आपको पता है कि छोटी ईद की खुशियां, मीठी ईद की खुशियां तब तक नहीं कंप्लीट होती तब तक कि उसमें दस्तरखान में मीठी चीजें ना हो और एक अच्छा सा दस्तरखान ना सजे। तो जैसे कि आज आपको पता है कि हम मौजूद हैं ज़हीर इकबाल चन्नर साहब के साथ अपनी ईद को सेलिब्रेट करने के लिए। तो हम आ चुके हैं खाने के टेबल पे, जैसे कि आपको अपनी स्क्रीन से भी पता चल रहा होगा। तो ज़हीर साहब ये बताइएगा
کہ آپ کو کھانے میں ایسی کون سی اسپیسیفک چیز ہے جو آپ پسند کرتے ہوں اور آپ کہتے ہوں کہ عید کے روز یہ چیز ٹیبل پہ دسترخوان پہ لازمی ہونی چاہیے؟ عید والے دن تو دیکھیں اپنا سوئیوں کی عید ہے تو وہ ہر کسی کی فیوریٹ ہے، تو اسی سے ہم شروعات کرتے ہیں کہ لازمی ہونی چاہیے کیونکہ میٹھی عید ہے تو سویٹ میں جو ہے وہ سوئیاں سب سے بیسٹ ہے، سب سے بہترین رہتی ہیں۔ تو سر کبھی ایسے ہوا ہے آپ نے، چونکہ آپ ایک بڑی مصروف پرسنالٹی ہیں، آپ کی مصروفیات بھی اس طریقے سے رہتی ہیں، تو بچوں نے کبھی ضد کی ہو یا بچے بضد ہو گئے ہوں کہ آج بابا آپ ہمارے لیے یہ چیز بنائیں گے؟ نہیں، ایسی ضد تو کبھی انہوں نے کی نہیں ہے، لیکن جو بھی ضد کرتے ہیں تو ان کی مدر جو ہے وہ پوری کرتی ہے۔ تو کبھی آپ نے یہ آپ کے اندر یہ چیز ہوئی کبھی پیدا کہ یار چلے آج میں جاتا ہوں کچن میں، آج اپنے گھر والوں کو تھوڑی سی بریک پہ لے جاتے ہیں ہم اور آج میں کچھ بناتا ہوں؟ نہیں، اس طرح تو خیر کبھی نہیں ہوا، ادھر کبھی ایسا سین نہیں ہوا، لیکن اکثر دوستوں میں جب ہم باہر جائیں ناردرن ایریاز والی سائڈ پہ تو میں اور کافی ہم دوست جو ہے نا وہ مجھے ویسے کوکنگ کا شوق بہت ہے۔ اچھا، شوق ہے؟ ہاں بہت شوق ہے، تو ادھر پھر ہم کوئی 3-4 دوست بیٹھ کے تو ہم ادھر کوکنگ کے آئیڈیاز اور لے کے اور اس کو کوشش کرتے ہیں کہ اس کو پایا تکمیل تک پہنچایا جائے۔ تو کبھی ایسا ہوگا کہ وہ پایا تکمیل تک پہنچا اور وہ سب کو چیز جو ہے وہ ڈش بڑی پسند آئی ہو اور دوبارہ بھی کسی نے فرمائش کی ہو کہ ظہیر صاحب آپ نے جو وہ ایک کھانے میں ڈش بنائی تھی نا وہ آپ نے بڑی بہترین بنائی تھی؟ بس ایک آدھ دفعہ ہوا ہے، تو اس میں ہم پھر ٹیلی فون پہ بھی گھر والوں کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں، کہیں کوئی کمی کوتاہی ہو تو وہ پھر ہماری پوری ہو جاتی ہے۔ سر عید کے موقع پہ کیونکہ آپ مصروف رہتے ہیں تو عید کی شاپنگ جو ہے وہ آپ خود کرتے ہیں، خود کرنا پسند کرتے ہیں، چوزی ہیں، پکی ہیں کہ یہ چیز جی یہ کلر ہونا چاہیے، اسپیسیفکلی میں یہ چیز پہنوں گا، یہ ایسے ہونی چاہیے، یا پھر آپ اپنی فیملی پہ چھوڑ دیتے ہیں یہ فیصلہ کہ آپ جو ہے وہ ہماری شاپنگ کر لیں اور ہماری یہ کام آسان بنا دیں؟ میں خود بھی بہت سلیکٹ کرتا ہوں، مجھے شوق بھی بہت ہے شاپنگ کرنے کا، تو اس میں جو ہے میری مسز جو ہے نا وہ بھی میرے لیے کافی چیزیں لاتی ہے۔ اچھا، زبردست۔ یعنی آپ کی ان باتوں سے ہمیں یہ اندازہ ہو پا رہا ہے کہ آپ ایک بڑے فرینڈلی انسان ہیں۔ الحمدللہ۔ چلے جی، ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ۔ یہ لینا آپ بالکل جی، کھانے کو ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ زیادہ انتظار نہیں کروایا جاتا، خاص طور پہ تب جب کھانا بالکل آپ کے سامنے پڑا ہو اور انتظار ہوتا بھی نہیں ہے۔ لیکن بس ایک آخری سوال اور اس کے بعد ہم کھانے کو شروع کریں گے۔ سر کیونکہ آپ بہاولپور سے الیکٹ ہوئے اور بہاولپور میں آپ کام کر رہے ہیں، تو یہ بتائیے کہ آپ اہلیان بہاولپور کے لیے کوئی خاص پیغام دینا چاہتے ہوں اور ان سب کے لیے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اہلیان بہاولپور کو تو تمام میرے جتنے بھی بزرگ بھائی، نوجوان، ہماری مائیں بہنیں، سب کو دل کی گہرائیوں سے عید مبارک۔ اور دوسرا یہ کہ میں جو مخیر حضرات ہیں میرا ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ کیونکہ خوشیوں والی عید ہے تو اس میں خاص طور پر آپ اپنے غریب دوستوں کو، بے شک، ہمسایوں کو، بالکل، مسکینوں کو، یتیموں کو اور ندار لوگوں کا آپ خاص خیال رکھیں اور ان کی خوشیوں میں شریک ہوں، تاکہ ان کو یہ کم از کم اس کمپلیکس میں نہ جائیں کہ اپنا ایک امیر کی جو خوشی ہے اور ایک غریب کی، ہمیں ان کے ساتھ مل کر بیٹھنا چاہیے، ان کی خوشیوں میں شریک ہونا چاہیے اور ان کا عید کے اوپر اسپیشلی ان کا خاص دھیان اور خیال رکھنا چاہیے۔ بہت شکریہ سر، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا اور خاص طور پہ کیونکہ ابھی ابھی آپ کے اوپر اتنی ذمہ داریاں آ گئی، لیکن ان ذمہ داریوں کے باوجود بھی اور جو آج میں نے رش دیکھا جیسے ہی ہم پہنچے تو میں واقعی حیران ہو گئی کہ اس رش کے باوجود اور ان ذمہ داریوں کے باوجود بھی آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور ہمارے ساتھ۔ آپ کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ کہ 24 چینلز کی پوری ٹیم آپ یہاں پر تشریف لائے، میں دل سے آپ کو تھینک یو بولتا ہوں۔ بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، ہمارے ساتھ بات چیت کی اور خاص طور پہ ان چھوٹے چھوٹے آپ کے بچوں کا بہت شکریہ جنہوں نے ہمارے پروگرام کو 4 چاند لگا دیے۔ ویورز، امید کرتی ہوں کہ آپ سب کی عید بھی بہت اچھی گزر رہی ہوگی اور آنے والا ٹائم بھی آپ کے لیے بہت اچھا ہے، اور خاص طور پہ جس طرح کے ظہیر صاحب نے کہا کہ آپ اپنے اس ٹائم میں اس خوشی کے موقع پر خوشیاں بانٹنا مت بھولیں، خود تو خوشی منائیں لیکن خوشیوں کو بانٹیں بھی اپنے آس پاس کے لوگوں میں، اپنے دوست احباب میں اور آس پاس سے گرد کے لوگوں میں خوشیاں لازمی بانٹیں۔ اور امید کرتی ہوں اس یقین کے ساتھ کہ آپ لوگوں کو اس پروگرام کے ساتھ بھی بڑا مزہ آیا ہوگا اور اس پروگرام نے بھی آپ کی عید کو 4 چاند لگا دیے ہوں گے اور بڑا آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہوگا۔ اجازت چاہوں گی آپ سب سے، اور اپنا خیال رکھیں، آس پاس کے لوگوں کا بھی خیال رکھیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔